अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं फाइनल न्यूज और मैं हूं किरण नाज। शामिल करते हैं आज की अहम खबर। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने निज़ाम मुस्तफ़ा और दौरे फारूकी से मुशाबह अपने 25 नुकाती सियासी मंशूर का ऐलान कर दिया। लाहौर से हमारी फाइनल रिपोर्ट के मुताबिक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकजी सेक्रेटरीट में लब्बैक या रसूलल्लाह की रिकत अमेज सदाओं की झुरमट में मरकजी नाज़िम आला अल्लामा गुलाम गौस बगदादी कादरी रिजवी ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के 25 नुकाती सियासी मंशूर को सरबराह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हाफिज साद हुसैन रिजवी समेत मेंबरान शुरा और टीएलपी के दीगर कलीदी ओहदों पर फाइज मेंबरान और कारकुनान की बड़ी तादाद के अलावा मीडिया नुमाइंदगान की बड़ी तादाद की मौजूदगी में पेश किया। आइए नाज़रीन, आपको फाइनल न्यूज की स्क्रीन पर दिखाते हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से पेश किए गए दौरे फारूकी से मुशाबा इस सियासी मंशूर में कौन कौन से नुकात को और इन्हें किन मकासद की तकमील के लिए शामिल किया गया है। इस्लाम की सरबुलंदी, पाकिस्तान की तरक्की और अवाम की खुशहाली के लिए पाकिस्तान का ये एजेंडा आपके सामने मशहूर पेश किया जा रहा है। नंबर 1, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक अवामुन नास की खिदमत की जाएगी और आईन और दस्तूर पाकिस्तान का अमली निफाज यकीनी बनाया जाएगा। कौल और फेल के तजाद से दूर रहकर सच्चाई को अपनाया जाएगा ताकि निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायम किया जा सके। आईन पाकिस्तान के मुताबिक वफाकी और सूबाई असम्बलियों को हकीकी कानूनी साज इदारे बनाए जाएंगे। कानून इस्लाम की सरबुलंदी, पाकिस्तान की तरक्की और आवाम की खुशहाली के लिए इस्लाम की रूह से आईन पाकिस्तान के तहत अक़लियतों को जो हुकूक हासिल हैं इनका हर तरीके से तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा और पसमानदा इलाकों और सूबों का एहसास महरूमी खत्म करने के लिए सरकारी इख्तियारात और वसाइल मरकज से तदरीजन यूनियन कौंसिल तक मुंतकिल किए जाएंगे। नंबर 2, तहफ़्फ़ुज़े नामूस रिसालत व अक़ीदा ख़त्म नबूवत और तहफ़्फ़ुज़े नामूस सहाबा और अहले बैत और दीगर मुक़द्दसात इस्लाम की इज्जत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम इक़दामात बरूए कार लाए जाएंगे ताकि फ़िरक़ावारियत का खात्मा हो। नेज़ इससे मुताल्लिक़ ज़रूरी मवाद तालीमी इदारों में शामिल निसाब कराया जाएगा ताकि मौजूदा और आने वाली नस्लों को नित नए फितनों बिलखुसूस इल्हाद, बदमज़हबियत और कादियानियत के शर से बचाया जा सके। नंबर 3, फ़लस्तीन, कश्मीर और पूरी दुनिया के मज़लूम मुसलमानों को बिला ताख़ीर हर तरह से मुआविनत करके इस्लामी ममालिक को मुनज़्ज़म करके आलमी इस्लामी ब्लॉक बनाया जाएगा ताकि माशी और अस्करी तौर पर कमज़ोर इस्लामी ममालिक और मज़लूम मुसलमानों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। नीज़ आज़ादाना खारजा पॉलिसी वज़ा की जाएगी। दुनिया भर में मुसलमान के वक़ार को बुलंद करने के लिए तमाम ममालिक से बराबरी की बुनियाद पर दोस्ताना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत और भारत के साथ और इंडिया भारत के साथ अदम बारहस्ती की बुनियाद पर ताल्लुकात कायम किए जाएंगे। मसला-ए कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद और कश्मीरी भाइयों की ख्वाहिश के मुताबिक हल कराने के लिए मौसर जिद्दोजहद की जाएगी। इसराइल को बतौर रियासत कभी तस्लीम नहीं किया जाएगा। जाद मुक़द्दस और क़िबला अव्वल की हिफाजत हर सूरत में यकीनी बनाई जाएगी। नंबर 4, पाक फौज को जदीद टेक्नोलॉजी के हामिल असलहे से लैस रखने में गफलत नहीं बरती जाएगी। एटमी असादात की हिफाजत और हर तरह की दिफाई सलाहियतों में जिद्दत और इजाफे के लिए किसी भी तरह के दबाव को खातिर में नहीं लाया जाएगा। नंबर 5, अदलो एहतिसाब का निज़ाम दौरे फारूकी को आइडियल बनाकर नाफिज किया जाएगा। अदालतों पर मुकदमात का बोझ कम करने के लिए मकामी पंचायती निज़ाम मुतारिफ करवाया जाएगा। गरीब शहरियों को मुफ्त वकील फराहम किए जाएंगे। तमाम पाकिस्तानियों को जल्द हुसूल इंसाफ के लिए
तमाम ज़रूरी इक़दामात उठाए जाएंगे। नीज़ अदल व इंसाफ में ताख़ीर को संगीन जुर्म करार दिया जाएगा। नंबर 6, इस्लामी हुदूद और ताज़ीरात के जरिए और कानून नाफिज करने वाले सिक्योरिटी इदारों को आईन के मुताबिक इख्तियारात देकर अमन व अमान का निफाज यकीनी बनाया जाएगा। तमाम इदारों से सियासी असर और रसूख का मुकम्मल खात्मा और फरंगी दौर के कवानीन में इस्तिलाहात करके कानून नाफिज करने वाले इदारों के अखलाकी और समाजी तासुर को बेहतर बनाया जाएगा। नीज़ अंदरूने मुल्क इस्लाम और पाकिस्तान के दुश्मन साजिशियों पर कड़ी नजर रखी जाएगी और दीनी उमूर, सियासत, सेहत, तालीम, माशरत और दीगर तमाम शोबाजात में बैरूनी मुदाखलत का खात्मा कर दिया जाएगा। नंबर 7, सूदी निज़ाम मईशत को खात्मा किया जाएगा और सूदी जो निज़ाम है इसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाएगा और इस्लामी निज़ाम मईशत पर तदरीज राइज किया जाएगा। तमाम बैंकों, इदारों, अफराद पर सूदी लेन देन की सूरत में सख्त दफात लगाई जाएंगी। इस मामले पर कड़ी निगरानी रखी जाएगी। नीज़ कारोबार के ख्वाहिशमंद अफराद को बिला सूद आसान अक़सात पर कर्जे दिए जाएंगे। नंबर 8, तमाम दस्तियाब वसाइल बरूए कार लाकर अंदरूनी और बैरूनी कर्जों का बतदरीज खात्मा किया जाएगा। नीज़ खराजात को आमदन से कम रखने के लिए फौरी इक़दाम किए जाएंगे। हर किस्म की स्मगलिंग को पूरी ताकत से रोका जाएगा। नीज़ खसारे में चलने वाले इदारों का माली ऑडिट करके लुटेरों से वसूली यकीनी बनाई जाएगी और नुकसानात का इजारा किया जाएगा और नुकसान पूरा न होने की सूरत में बतदरीज नजकारी कर दी जाएगी। इस सिलसिले में बैरूनी सरमायाकारी को खुसूसी अहमियत दी जाएगी। नंबर 9, हुक्मरान और हर शोबे के बाइख्तियार अफराद के लिए सादा तर्ज जिंदगी के कवानीन बनाए जाएंगे। प्रोटोकॉल्स को खत्म किया जाएगा। तनख्वाहों में आसमान और जमीन का फर्क खत्म किया जाएगा। गैर जरूरी मराहत को फौरी तौर पर खत्म किया जाएगा। अफसरशाही को आईन और कानून के मुताबिक, जो अफसरशाही हमारे मुल्क में ये आप देखते हैं, जहां देखो ये सुना जाता है यहाँ अफसरशाही निजाम है। इसके बारे में तहरीक का क्या मंशूर है? अफसरशाही को आईन और कानून के मुताबिक अवाम का खादिम बनाया जाएगा और रिश्वत, सिफारिश, सियासी मुदाखलत, अक़रीबा परवरी को संगीन जराइम की फहरिस्त में शामिल किया जाएगा। नीज़ बाइख्तियार लोगों की कारकर्दगी की जांच और माली एहतिसाब के लिए एक आजाद इदारा कायम किया जाएगा जो कड़ा एहतिसाब और फौरी फैसले करेगा। नंबर 10, बुनियादी जरूरियात जैसे सस्ती बिजली, गैस, साफ पानी हर शख्स को फराहम करना इस्लामी हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी होगी और बेघर अफराद को रिहाइश फराहम करने के लिए मुअस्सर इक़दाम उठाए जाएंगे। इस सिलसिले में काबिल अमल वसी तर मंसूबे का ऐलान किया जाएगा। नंबर 11, आला मयार के इस्लामिक स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज का क़याम अमल में लाया जाएगा। फ़रोग़ तालीम के लिए बजट का एक माकूल हिस्सा रखा जाएगा। ताहम तमाम सरकारी और गैर सरकारी तालीमी इदारों में बामकसद दौरे हाजिर की जरूरियत के ऐन मुताबिक जदीद और यकसा निज़ाम और निसाब राइज किया जाएगा। उसूल तालीम हर बच्चे का हक होगा। ख़वातीन के लिए अलहदा कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज का क़याम किया जाएगा। साहिब हैसियत अफराद के बच्चे मुनासिब फीस और मुस्तहिक अफराद के बच्चे मुफ्त तालीम हासिल करेंगे। गैर सरकारी तालीमी इदारों की फीस सरकारी मंजूर शुदा मयार और शराइत के मुताबिक मुकर्रर की जाएगी। नंबर 12, सरकारी मुलाजमत के लिए तालीमी काबिलियत और पेशावराना महारत को मयार बनाया जाएगा ताकि अक़रीबा परवरी, रिश्वतखोरी और सियासी मुदाखलत पर सजाएं नाफिज की जाएंगी। नंबर 13, ज़राअत के शोबे पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी और इस शोबे से वाबस्ता अफराद के लिए नहरी पानी बिल्कुल मुफ्त, जबकि बिजली, आग, आला किस्म के बीज, जरई अख्तियार और आलात ज़राअत इंतहाई सस्ते कर दिए जाएंगे।
کسانوں کو روزانہ کی بنیاد پر سرکاری نرخوں کے متعلق آگاہی دی جائے گی. ان کی شب و روز کی محنت پر کسی مڈل مین کو ڈاکہ مارنے کی پھر کبھی ضرورت نہیں ہوگی اور اسے ڈاکہ نہیں مارنے دیا جائے گا. نمبر 14، صنعتوں کے لیے مہنگی گیس بجلی وہ شعبہ ٹیکس ختم کر کے آسان ترین گیس بجلی اور کم ٹیکس کا نظام دیں گے. سرکاری پالیسیاں تجارت اور تاجر دوست ہوں گی. ہر شعبے میں برآمدات بڑھانے کے لیے بھرپور کوشش کی جائے گی. نیز آئی ٹی کے شعبے پر خصوصی توجہ دی جائے گی. دلچسپی رکھنے والے افراد کو آئی ٹی کی تعلیم مفت دی جائے گی. آئی ٹی کے شعبے میں برآمدات بڑھانے کے لیے آسان اور فوری قابل عمل پالیسی بنائی جائے گی تاکہ اس شعبے کے ہنرمند افراد کے ذریعے زر مبادلہ کے کثیر ذخائر پاکستان لائے جا سکیں. جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے پوری قوم کو صنعت و تجارت کے تمام انواع و اقسام کی تربیت فراہم کی جائے گی اور جدید علوم سے مزین اعلیٰ تعلیم یافتہ ہنرمند نوجوانوں کو سرکاری ملازمتوں کے بجائے باوقار ذاتی روزگار کے لیے بھرپور معاونت فراہم کی جائے گی. نمبر 15، آبی وسائل کے ذخیرہ کرنے پر خصوصی توجہ دی جائے گی. اس کے لیے ملک کے طول و عرض میں چھوٹے بڑے ڈیموں کی تعمیر فوراً شروع کر دی جائے گی. پانی کی منصفانہ تقسیم کا اہتمام کیا جائے گا. بحری وسائل سے آمدن بڑھانے کے لیے ماہرین کی خدمات حاصل کی جائیں گی. نیز فش فارمنگ اور کیٹل فارمنگ سے برآمدات بڑھانے کے لیے منصوبہ بندی کی جائے گی. نمبر 16، پاکستان کے تمام معدنی وسائل وفاق کے زیر انتظام ہوں گے. غور سے سماعت کیجیے گا. پاکستان کے تمام معدنی وسائل وفاق کے زیر انتظام ہوں گے جس کے لیے سالانہ بنیاد پر ٹینڈر سسٹم متعارف کروایا جائے گا جس میں ملک اور بیرون ملک سے برابری کی بنیاد پر پیشکش دی جائیں گی اور اقربا پروری کو رد کر دیا جائے گا. نمبر 17، ٹیکس نظام میں فوری اصلاحات کی جائیں گی اور اس سے محکمہ جاتی رشوت ستانی، بلیک میلنگ اور ہراسانی کا خاتمہ کیا جائے گا. عوام پر ٹیکس کا بوجھ کم سے کم کیا جائے گا. نظام زکوٰۃ و عشر کو فوری رائج کیا جائے گا. نیز اوقاف کے زیر اہتمام مساجد و مزارات سے وصول آمدنی کو شرعی اصولوں کی روشنی میں مسلمانوں کی دینی مقاصد اور مفادات میں صرف کیا جائے گا اور سالانہ اور ماہانہ آمدن و خرچ کا مکمل حساب عوام الناس کے سامنے رکھا جائے گا. نیز خدمت خلق کے نجی اداروں کے مالی وسائل ملکی اور عوامی مفاد کے مطابق خرچ کیے جائیں گے اور کسی بھی پرائیویٹ یعنی نجی ادارے کو وسائل کی بنیاد پر ملکی اور ملی مفادات کو کچلنے کی اجازت قطعاً نہیں دی جائے گی. نمبر 18، حقوق نسواں کے تحفظ کے لیے خصوصی ادارہ قائم کیا جائے گا اور وراثت وغیرہ میں انہیں ان کا شرعی اور قانونی حق دلایا جائے گا. اسی طرح خواتین پر ظلم اور زیادتی کرنے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا. نمبر 19، گلیوں، سڑکوں، شاہراہوں، سرکاری اور غیر سرکاری عمارتوں، عوام الناس کے آمد و رفت کے مقامات، باغات، تفریحی مقامات کی صفائی پر خصوصی توجہ دی جائے گی. اس سلسلے میں نچلی سطح پر موجودہ بلدیاتی نظام کو با اختیار بنایا جائے گا. نمبر 20، حکومتی سطح پر شہروں، آبادیوں، سڑکوں، پلوں کی تعمیرات کا جامع پلان بنایا جائے گا. تعمیراتی قوانین پر سختی سے عمل کیا جائے گا اور اس سلسلے میں منصفانہ تقسیم اولین ترجیح ہوگی. نظام نکاس میں موجود رکاوٹوں کو ختم کیا جائے گا. نیز سڑکوں اور گلیوں کی چوڑائی کے قانون پر سختی سے عمل کروایا جائے گا تاکہ آمد و رفت میں وقت کے ضیاع سے بچا جا سکے. نمبر 21، صحت کے لیے بجٹ کا معقول حصہ رکھا جائے گا. نادار اور مستحق مریضوں کا مکمل علاج فری ہوگا. سرکاری ہسپتالوں کی تعداد بڑھائی جائے گی. نیز نجی ہسپتالوں کو معیار کے مطابق سرکار سے منظور شدہ فیس لینے کا پابند کیا جائے گا. حفظان صحت کے اصولوں کو سختی سے عمل کیا جائے گا اور کھانے پینے کی اشیاء اور ادویات میں ملاوٹ پر سخت سزا دی جائے گی.
نیز وبائی امراض کو پھیلانے سے روکنے کے لیے پیشگی اقدامات کیے جائیں گے۔ نمبر 22 ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے تمام اقدامات بروئے کار لائے جائیں گے۔ شجرکاری کو سرکاری سطح پر فروغ دیا جائے گا۔ آلودگی کا سبب بننے والی صنعتوں اداروں پر سخت قوانین کا اطلاق کیا جائے گا۔ نمبر 23 عوام الناس کو بھلائی کی طرف بلانے اور برائی سے روکنے کے لیے ایک با اختیار وزارت قائم کی جائے گی تاکہ حکمت و دانائی کے ساتھ معاشرتی برائیوں کا خاتمہ کیا جا سکے۔ نیز مزارات، آستانوں، خانقاہوں سے ملحقہ مقامات پر کمیونٹی سینٹرز قائم کیے جائیں گے جہاں لاچار افراد، بے سہارا خواتین، بیواؤں، یتیموں، معذوروں کے لیے جو معذور ہیں ان کے لیے رہائش اور کھانے پینے کا انتظام ہوگا۔ نیز اعلیٰ اخلاقی تعلیم و تربیت کا اہتمام یقینی طور پر کیا جائے گا۔ نیز جیلوں میں موجود قیدیوں کی اخلاقی، نفسیاتی اور معاشرتی تربیت پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ مزید یہ کہ انہیں مختلف ماہرین کی خدمت لے کر ہنرمند بنایا جائے گا۔ نمبر 24 ذرائع ابلاغ یعنی پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کو دینی، ملکی مسائل کا حل پیش کرنے اور لوگوں کی فکری اور اخلاقی اور عملی تربیت کا پابند بنایا جائے گا تاکہ انہیں فحاشی اور عریانی سے بچایا جا سکے۔ میڈیا اور سوشل میڈیا کو ضابطۂ اخلاق کا پابند بنایا جائے گا۔ نیز ایسے پروگرام ترتیب دیے جائیں گے جن سے عوام الناس کو اسلامی تاریخ سے روشناس کروایا جا سکے۔ نیز ملکی اور ترقی اور خوشحالی میں اعلیٰ کردار ادا کرنے اور اقوام عالم میں ہونے والی تبدیلیوں اور پیچیدگیوں کے بارے میں آگاہی دی جائے۔ نمبر 25 ملک کے طول و عرض میں سیاحت کے شعبے کو فروغ کے لیے خصوصی کاوشیں کی جائیں گی اور ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی حفاظت، سستی رہائش، معیاری کھانا اور دیگر ضروریات کا خاص خیال رکھا جائے گا۔ یہ 25 نکات جو ہیں یہ مکمل ہوئے اور تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان صرف دعوے نہیں کرتی، انشاءاللہ دیکھیں گے لوگ کہ حقیقتاً اسلام کی سربلندی، پاکستان کے وقار کو بلند کرنا اور عوام کے خوشحال کرنے کے لیے یہ منشور حقیقتاً نافذ ہو کر رہے گا۔ جزاکم اللہ خیرا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں فائنل نیوز۔